बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। दीनी हनीफ के तहत हम हदीस पेश करेंगे। सुनन इब्न माजा की हदीस है। अब्दुल्लाह इब्न बुसर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, तौबा लिमन वुजिदा फी सहीफती इस्तिग़फ़ारन कसीरा। खुशखबरी है उस शख्स के लिए, खुशबख्ती है उस शख्स के लिए कि जिसके नामा अमाल में कसरत से इस्तिग़फ़ार पाया गया। कल रोज़े क़यामत में जब नामा अमाल खोलेंगे तो जिसके नामा अमाल में इस्तिग़फ़ार की कसरत होगी, फरमाया उसके लिए बशारत है। बशारत होने का मतलब यही है कि कल रोज़े क़यामत में अल्लाह तबारक व तआला उसको निजात और बुलंदियत दर्जात अता फरमाएंगे। इस हदीस में नाज़रीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरत इस्तिग़फ़ार की फजीलत बतलाई है। ज़ाहिर है कि बंदा जो है वो तो सरापा मासियत है, सरापा गुनाह है। इंसान सांस में अल्लाह की मासियत गुनाह करता है, लम्हा ब लम्हा अल्लाह तबारक व तआला से गाफिल होता है। क्योंकि मखलूक जो है अपने खालिक की तख्लीक का हक़ नहीं अदा कर सकती। ये मरज़ूक जो है अपने राज़िक़ की राज़िक़ियत का हक़ अदा नहीं कर सकती। ये ममलूक जो है अपने मालिक की मालिकियत का हक़ नहीं अदा कर सकती। तो जब नहीं कर सकती तो ज़ाहिर है इसमें लग़ज़ी व कोताही, और लग़ज़ी व कोताही पर नदामत और शर्मिंदगी और कसरत इस्तिग़फ़ार। बल्कि इंसान बंदा तो इतना कमज़ोर है कि जो नेकी भी करता है वो नेकी भी अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत और शान के मुताबिक शायान शान नहीं होती। तो गोया कि हमारी नेकी भी ये भी गोया कि एक तरह का गुनाह है, एक तरह की बेअदबी और गुस्ताखी है कि हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने बज़ाहिर उसके जो आदाब बजा ला रहे हैं, लेकिन उसकी शान की अज़मत के मुताबिक जो है जब आदाब बजा नहीं लाते तो गोया कि हमारा आदाब बजा लाना भी गोया कि एक तरह की मासियत का रंग रखता है। इसलिए बंदे को चाहिए हर वक्त इस्तिग़फ़ार करे। यहाँ तक कि हदीस में आता है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि बसा औक़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक ही मजलिस में बैठे बैठे 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ लेते थे। और आमतौर पर ये इस्तिग़फ़ार पढ़ते थे, रब्बिग़फ़िरली वतूब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफ़ूर। रब्बिग़फ़िरली वतूब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुल गफ़ूर। ये इस्तिग़फ़ार पढ़ते थे और फरमाया 100 मरतबा एक ही महफिल में पढ़ लेते थे। तो खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके बारे में सूरत फ़तह में अल्लाह तबारक व तआला ने बशारत सुना दी कि गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, गोया कि अल्लाह तबारक व तआला ने लियग़फ़िरल्लाहु तो गोया कह के अगले पीछे सारे गुनाह जब माफ़ कर दिए हैं, लग़ज़िशें माफ़ कर दी हैं, तो फिर आपका इतना कसरत से इस्तिग़फ़ार किस बात पर? वो इस बात पर कि अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत और आपकी किबरियाई का हक़ और शान की जो हकीकत उसका हक़ नहीं अदा कर सकते। इससे इस्तिग़फ़ार की कसरत जो है बुलंदियत दर्जात का बाइस बनती है। और इस्तिग़फ़ार तो ऐसी ज़बरदस्त ये एक दौलत है कि दुनिया की दौलतें, दुनिया के साजो सामान और दुनिया की रहमतें और नेमतें भी इस्तिग़फ़ार की वजह से फतवात के दरवाज़े खोलती है। इसलिए जो इस्तिग़फ़ार की बड़ी फजीलत है। इसलिए फरमाया कि वो शख्स खुश नसीब होगा कि कल रोज़े क़यामत में जब उसका नामा अमाल खोला जाए तो उसमें इस्तिग़फ़ार की कसरत हो। तब इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार करना, गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार फरमाया नेकियों पर इस्तिकबार से बेहतर है। एक इंसान नेकी पर इस्तिकबार करे यानी तकब्बुर करे, किबर करे, अजी हमने बड़ी नेकियां की, हम बड़े नेक लोग हैं, हम बड़े ताजुगुज़ार हैं, नेकी पर इस्तिकबार कर रहा है, किबर और तकब्बुर कर रहा है। तो फरमाया गुनाह, एक गुनाहगार है जो अपने गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार कर रहा है। फरमाया गुनाहगार का गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार करना वो नेकी पर इस्तिकबार करने से अफजल है। क्योंकि गुनाह पर नदामत होती रहेगी तो अल्लाह तबारक व तआला उस नादिम के नदामत को कबूल करके उसकी बख्शिश कर देंगे। और नेकी पर इस्तिग़फ़ार करने वाला जब उजब का शिकार होगा और किबर का शिकार होगा तो अल्लाह तबारक व तआला वो शख्स कि जिसके दिल के अंदर राई के दाने के बराबर भी अगर किबर है तो जन्नत की खुशबू नहीं सूंघेगा। इसे नेकियों पर इस्तिग़फ़ार करना इसकी कोई गुंजाइश नहीं। हम क्या और हमारी नेकियां क्या, हमारी क्या हकीकत है। अगर नेकी की भी तो किस जिस्म जान से की? उसी जिस्म जान से की जो खुदा ने हमें दिया। किस ज़बान से अल्हम्दुलिल्लाह कहा? उसी ज़बान से कहा जो अल्लाह ने हमें दी। किन हाथों से कुरान पकड़ के तिलावत की कि वो हाथ भी खुदा ही ने दिए। जिस ज़बान से तिलावत की वो भी खुदा ने ज़बान दी, जिस्म जान से। तो गोया कि हमारा अपना है क्या कि जिसके ऊपर हम इस्तिग़फ़ार करें। तभी तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अल्लाह तबारक व तआला फरमाया कि दाऊद तो मेरा शुक्र किया कर, कसरत से मेरा शुक्र कर, मेरी नेमतों का जिक्र किया कर। उस पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए रब्बे ज़ुलजलाल, मैं तेरे शुक्र का हक़ अदा ही नहीं कर सकता। इसलिए कि जिस ज़बान से अल्हम्दुलिल्लाह कहता हूँ वो ज़ुबान भी तो तूने दी है।
جن آنکھوں سے آنسو بہاتا ہوں وہ آنکھیں بھی تو نے پیدا کی ہیں، اور ان آنکھوں میں آنسو بھی تو نے عطا کیے ہیں۔ جس ماتھے کو زمین پہ ٹیکتا ہوں وہ زمین بھی تو نے پیدا کی اور ماتھا بھی تو نے عطا کیا ہے۔ آخر داؤد کا اپنا کیا ہے کہ میں تیرے جو ہے نعمتوں کا حق ادا کر سکوں؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ بس داؤد یہی تیرا تصور باندھ لینا، یہ جو ہے وہ نعمت کا جو شکر حق تو نے ادا کر دیا۔ تو بس بندہ جب نادم ہوتا رہتا ہے اپنی نیکیوں پر بھی اور اپنے گناہوں پر بھی، تو نتیجہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو دنیا اور آخرت کی دولتیں اس کے قدموں میں ڈال دیتے ہیں۔ اس لیے فرمایا استغفار، اور استغفار کہتے کسے ہیں کہ انسان اپنے گناہ اور معصیت پر شرمندہ ہو جائے، شرمندہ ہو کر اللہ تبارک و تعالی سے معافی تلافی کرنے لگے، اس کو استغفار کہا جاتا ہے، اور یہ توبہ کی حقیقت ہے۔ لہذا انسان جب کسی گناہ سے توبہ کرے اور کسی چیز سے جو ہے نادم ہو، استغفار کرے، تو اس کی علماء نے لکھی 3 شرطیں ہیں۔ پہلی شرط یہ کہ انسان جو اس گناہ سے فوراً الگ ہو جائے، اس گناہ سے فوراً الگ ہو جائے، یہ پہلی شرط۔ اور دوسری شرط یہ کہ دل میں شرمندہ اور نادم ہو کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے، اللہ مجھے شرم آ رہی ہے، گویا کہ اللہ کی طرف نگاہ بھی نہیں اٹھتی۔ جیسے آدم علیہ السلام کو جب زمین پہ اللہ تبارک و تعالی اتار دیا تو 350 سال تک آپ نے آسمان کی طرف سر نہیں اٹھایا، اسی ندامت و شرمندگی میں کہ جنتوں میں رہتا تھا اور اللہ تبارک و تعالی کی قربتوں میں عبادتیں اور ذکر و اذکار کرتا تھا، وہاں میں نے یہ گناہ لغزش کر لی جس کی وجہ سے آج زمین پہ گرا، میں اللہ کے پڑوس میں رہ کے اللہ سے غافل ہو گیا، اس کے حکم کو توڑ بیٹھا۔ اس شرمندگی میں 350 سال تک آسمان کی طرف سر نہیں اٹھایا اور روتے رہتے تھے، یہ حالت تھی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، تو گویا کہ شرمندگی، تو دل کے اندر وہ ندامت شرمندگی کا مضمون پیدا ہو جائے کہ جو میں نے کیا یا اللہ میں شرمندہ ہوں۔ اور تیسرا یہ کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم پیدا ہو جائے کہ یا اللہ آئندہ نہیں کروں گا۔ تو یہ 3 شرطیں جب یہ مکمل ہوتی ہیں ندامت کی، تو گویا کہ آپ کا استغفار اور آپ کی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں شرف قبول پا جاتی ہے۔ لیکن حضرت حکیم الامت مجدد ملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور چوتھی چیز بھی بیان فرمائی، فرمایا کسی اللہ والے سے جا کے دعا بھی کروائے، کسی اللہ والے سے جا کے دعا بھی کروائے کہ حضرت یہ لفظی کوتاہیاں ہوئی تھیں، تو آپ دعا کر دیجئے کہ میں اپنی اس ندامت کے اوپر قائم رہوں، میں اپنی استغفار پر مجھے استقامت ہو جائے، اس توبہ پر یا اللہ میں قائم رہوں، استقامت نصیب ہو جائے۔ تو اس سے جا کے استقامت کی دعا بھی کروائیں، کیونکہ اللہ والوں کی دعائیں جو ہیں یہ بڑا رنگ لاتی ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ایسی دعائیں جب کر دیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے سارے گویا کہ توبہ کی توفیق کے اسباب مہیا ہوتے رہتے ہیں اور توبہ پر استقامت نصیب ہو جاتی ہے۔ تو چوتھا یہ کسی اللہ والے سے دعا بھی کروا لے۔ اس طریقے سے انسان جب زندگی گزارتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے نامہ اعمال میں کثرت استغفار ہوگا، تو کل روز قیامت میں آپ کے لیے کامیابیاں ہیں، کیونکہ فرمایا اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا، تقوی والوں کے لیے کامیابیاں ہیں، اور تقوی والے وہی ہیں کہ جو گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، نیکیوں کی طرف اپنے آپ کو بڑھاتے ہیں، اور گناہ ہو جائے تو اس پر ندامت استغفار اور توبہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بڑھتے رہتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ استغفار کی کثرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو استغفار میں نے بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بس اوقات ایک محفل میں بیٹھے بیٹھے 100 مرتبہ پڑھ لیا کرتے تھے، اس کو بھی یاد کر لیں، ربی اغفر لی وتب علیہ انک انت التواب الغفور۔ تو ایک تسبیح روز اس کی کر لیا کریں، ورنہ مشہور استغفار تو ہے ہی، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ تو ان میں سے کوئی بھی استغفار ہو، کم از کم ایک تسبیح صبح میں کرے فجر کے بعد، اور ایک تسبیح مغرب کے بعد رات میں کرے، تو صبح شام استغفار ہوتا رہے گا تو انشاءاللہ گناہ ساتھ کے ساتھ معاف ہوتے رہیں گے اور نامہ اعمال استغفار سے بھر جائے گا، اور کل روز قیامت میں ہمارے لیے خوشخبری کا باعث ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔